बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जवानी की उम्र को पहुँचे तो आपके चाचा अबू तालिब की तवक्कुआत आपसे बढ़ने लगी। रिवायत में आता है जो कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान हो चुके थे तो अबू तालिब ने आपसे कहा, ए भतीजे, मैं एक बहुत गरीब आदमी हूँ, काफी अरसे से खुश्क साली का दौर चल रहा है, कोई ऐसा जरिया नहीं कि अपना काम चल सके और ना ही हमारी कोई तिजारत है। एक तिजारती काफिला शाम जाने वाला है, उसमें कुरैश के लोग शामिल हैं। कुरैश की एक खातून खदीजा बिनते खुवालिद शाम की तरफ अपना तिजारती सामान भेजा करती है। जो शख्स उनका माल ले जाता है वो अपनी हुजरत उनसे पहले तय कर लेता है। अब अगर तुम उनके पास जाओ और उनका माल ले जाने की बात पेश करो तो वो जरूर अपना माल तुम्हें दे देगी, क्योंकि तुम्हारी अमानतदारी और शोहरत उन तक पहुंच चुकी है। अगरचे मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि तुम शाम के सफ़र पर जाओ, यहूदी तुम्हारे दुश्मन हैं, लेकिन हालात की वजह से मैं मजबूर हूँ, इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं। यहाँ तक कहकर अबू तालिब खामोश हो गए। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुमकिन है वो खातून खुद मेरे पास किसी को भेजे। ये बात आपने इसलिए कही थी कि सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा को एक बाएतबार आदमी की जरूरत थी। उस वक्त मक्का में आपसे ज्यादा शरीफ, पाकबाज, अमानतदार, समझदार और काबिले एतबार आदमी कोई नहीं था। अबू तालिब उस वक्त बहुत परेशान थे। आपकी ये बात सुनकर उन्होंने कहा, अगर तुम ना गए तो मुझे डर है कि वो किसी और से मामला तय कर लेगी। ये कहकर अबू तालिब उठ गए। उधर आपको यकीन था कि सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा खुद उनकी तरफ किसी को भेजेगी, और हुआ भी यही। सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलावा भेजा। फिर आपसे कहा, मैंने आपकी सच्चाई, अमानतदारी और नेक अखलाक के बारे में सुना है और इसी वजह से मैंने आपको बुलवाया है। जो मुआवजा मैं आपकी कौम के दूसरे आदमियों को देती हूँ, आपको उनसे दुगना दूंगी। आपने उनकी बात को मंजूर कर लिया। फिर आप अपने चचा अबू तालिब से मिले, उन्हें ये बात बताई। अबू तालिब ये सुनकर बोले, ये रोजी तुम्हारे लिए अल्लाह ने पैदा फरमाई है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा का सामान तिजारत लेकर शाम की तरफ रवाना हुए। सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम मैसरा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। रवानगी के वक्त खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने मैसरा से कहा, किसी मामले में इनकी नाफरमानी ना करना, जो ये कहे वही करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब चचाओं ने काफिले वालों से आपकी खबरगिरी रखने की दरख्वास्त की। इसकी वजह यह थी कि जिम्मेदारी के लिहाज से ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला तिजारती सफ़र था। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस काम में बिल्कुल नए थे। उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए। उधर आपका मौजिज़ा शुरू हो गया। एक बदरी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर साया कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ चलने लगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम पहुँचे तो बरसा शहर के बाजार में एक दरख्त के साये में उतरे। ये दरख्त एक ईसाई राहिब नस्तूरा के खानका के सामने था। उस राहिब ने मैसरा को देखा तो खानका से निकल आया। उस वक्त उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरख्त के नीचे ठहरे हुए थे। उसने मैसरा से पूछा, ये शख्स कौन है जो इस दरख्त के नीचे मौजूद है? मैसरा ने कहा, ये एक कुरैशी शख्स है, हरम वालों में से है। ये सुनकर राहिब ने कहा, इस दरख्त के नीचे नबी के सिवा कभी कोई आदमी नहीं बैठा। मतलब ये था कि उस दरख्त के नीचे आज तक कोई शख्स नहीं बैठा। अल्लाह ताला ने इस दरख्त को हमेशा उससे बचाया है कि उसके नीचे नबी के सिवा कोई दूसरा शख्स बैठे। इसके बाद उसने मैसरा से पूछा, क्या इनकी आंखों में सुर्खी है? मैसरा ने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल है, और ये सुर्खी उनकी आंखों में मुस्तकिल रहती है। अब नस्तूरा ने कहा, ये वही है। मैसरा ने हैरान होकर उनकी तरफ देखा और बोले, क्या मतलब ये वही है? कौन वही? ये आखिरी पैगंबर है। काश मैं वो जमाना पा सकता जब इन्हें ज़हूर का हुक्म मिलेगा, जब इन्हें नबूवत मिलेगी। इसके बाद वो चुपके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा। पहले तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर को बोसा दिया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को बोसा दिया और बोला, मैं आप पर ईमान लाता हूँ और गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही है जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने तौरेत में फरमाया है। इसके बाद तंसूरा ने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो तमाम निशानियां देख ली है जो पुरानी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की अलामतों की तौर पर दर्ज है। सिर्फ एक निशानी बाकी है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा अपने कंधे से कपड़ा हटाए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سانائے مبارک سے کپڑا ہٹایا، تب تنسورہ نے وہاں مہر نبوت کو جگمگاتا ہوا دیکھا۔ وہ فوراً مہر نبوت کو چومنے کے لیے جھک گیا، پھر بولا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے خوشخبری دی تھی، اور انہوں نے کہا تھا میرے بعد اس درخت کے نیچے کوئی نہیں بیٹھے گا سوائے اس پیغمبر کے جو امی یعنی ان پڑھ، آسمی عربی اور مکی یعنی مکہ کے رہنے والے ہوگے، قیامت میں حوض کوثر اور صفات والے ہوگے۔ اس واقعے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بصرہ کے بازار تشریف لے گئے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال فروخت کیا جو ساتھ لائے تھے۔ اس خرید اور فروخت کے دوران ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ جھگڑا کیا اور بولا لات اور عزا کی قسم کھاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے ان بتوں کے نام پر کبھی قسم نہیں کھائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ سن کر وہ شخص چونک اٹھا، شاید وہ گزشتہ آسمانی کتابوں کا کوئی عالم تھا، اس نے آپ کو پہچان لیا تھا، چنانچہ بولا آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ اس کے بعد اس نے میسرہ سے علیحدگی میں ملاقات کی اور کہنے لگا میسرہ یہ نبی ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، یہ وہی ہے جن کا ذکر ہمارے راہب اپنی کتابوں میں پاتے ہیں۔ میسرہ نے اس کی بات کو ذہن نشین کر لیا۔ راستے میں ایک اور واقعہ پیش آیا۔ سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے 2 اونٹ بہت زیادہ تھک گئے تھے اور چلنے کے قابل نہ رہے، ان کی وجہ سے میسرہ قافلے سے پیچھے رہ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قافلے کے اگلے حصے میں تھے۔ میسرہ ان اونٹوں کی وجہ سے پریشان ہوا تو دوڑتا ہوا اگلے حصے کی طرف آیا اور اپنی پریشانی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ ان دونوں اونٹوں کے پاس تشریف لائے، ان کی کمر اور پچھلے حصے پر ہاتھ پھیرا، کچھ پڑھ کر دم کیا۔ آپ کا ایسا کرنا تھا کہ اونٹ اسی وقت ٹھیک ہو گئے اور اس قدر تیز چلنے لگے کہ قافلے کے اگلے حصے میں پہنچ گئے۔ اب وہ منہ سے آوازیں نکال رہے تھے اور چلنے میں جوش و خروش کا اظہار کر رہے تھے۔ پھر قافلے والوں نے اپنا سامان فروخت کیا۔ اس بار انہیں اتنا نفع ہوا کہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ چنانچہ میسرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اے محمد، ہم اہل سال سے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے تجارت کر رہے ہیں، مگر اتنا زبردست نفع ہمیں کبھی نہیں ہوا ہے جتنا اس بار ہوا ہے۔ آخر قافلہ واپس مکے کی طرف روانہ ہوا۔ میسرہ نے اس دوران صاف طور پہ یہ بات دیکھی جب گرمی کا وقت ہوتا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اونٹ پر ہوتے تو 2 فرشتے دھوپ سے بچنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیے رہتے۔ ان تمام باتوں کی وجہ سے میسرہ کے دل میں آپ کی محبت گر کر گئی اور یوں لگنے لگا کہ جیسے وہ آپ کا غلام ہو۔ دوستو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت مکہ میں داخل ہوئے۔ آپ باقی قافلے والوں سے پہلے پہنچ گئے تھے۔ آپ سیدھے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پہنچے۔ وہ اس وقت چند عورتوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ انہوں نے دور سے آپ کو دیکھ لیا۔ آپ اونٹ پر سوار تھے اور 2 فرشتے آپ پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ منظر دوسری عورتوں کو بھی دکھایا۔ وہ سب بہت حیران ہوئی۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تجارت کے حالات سنائے، منافع کے بارے میں بتایا۔ اس مرتبہ پہلے کی نسبت دگنا منافع ہوا تھا۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت خوش ہوئی۔ انہوں نے پوچھا میسرہ کہاں ہے؟ آپ نے بتایا وہ ابھی پیچھے ہے۔ یہ سن کر خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا آپ فوراً اس کے پاس جائیے اور اسے جلد سے جلد میرے پاس لائیے۔ آپ واپس روانہ ہوئے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دراصل آپ کو اس لیے بھیجا تھا کہ وہ پھر سے وہی منظر دیکھنا چاہتی تھی، جاننا چاہتی تھی کہ اب بھی فرشتے ان پر سایہ کرتے ہیں یا نہیں۔ آپ واپس روانہ ہوئے کہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا مکان کی چھت پر چڑھ گئی اور وہاں سے آپ کو دیکھنے لگی۔ آپ کی شان اب بھی وہی نظر آئی۔ اب انہیں یقین ہو گیا کہ ان کی آنکھوں نے دھوکہ نہیں کھایا۔ کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم میسرہ کے ساتھ ان کے پاس پہنچ گئی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے میسرہ سے کہا میں نے ان پر 2 فرشتوں کو سایہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، کیا تم نے بھی کوئی ایسا منظر دیکھا ہے؟ جواب میں میسرہ نے کہا میں تو یہ منظر اس وقت سے دیکھ رہا ہوں جب قافلہ یہاں سے شام جانے کو روانہ ہوا تھا۔ اس کے بعد میسرہ نے نستورہ سے ملاقات کا حال سنایا۔ دوسرے آدمی نے جو کہا تھا وہ بھی بتایا جس نے لات اور عزا کی قسم کھانے کو کہا تھا۔ پھر اونٹوں والا واقعہ بتایا۔ یہ تمام باتیں سننے کے بعد سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو طے شدہ اجرت سے دگنا دیا، جبکہ طے شدہ اجرت پہلے سے ہی دوسرے لوگوں کے نسبت دگنی تھی۔ تمام باتوں سے سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت حیران ہوئی۔ اب وہ اپنے چچا جد بھائی ورقہ بن نوفل سے ملی۔ یہ پچھلی کتابوں کے عالم تھے۔ سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انہیں جو کچھ خود دیکھا
اور मैसरा की जुबानी सुना था वो सब कह सुनाया। वर्का बिन नौफल उस वक्त ईसाई मजहब से ताल्लुकात रखते थे, इससे पहले वो यहूदी थे। सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा की तमाम बातें सुनकर वर्का बिन नौफल ने कहा, खदीजा अगर ये बात सच है तो समझ लो कि मोहम्मद इस उम्मत के नबी है। मैं ये बात जान चुका हूँ, वो इस उम्मत के होने वाले नबी है। दुनिया को इन्हीं का इंतजार था, यही इनका जमाना है। प्यारे दोस्तों, यहाँ ये बात भी वाज़ेह हो जाए कि नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के लिए तिजारती सफर एक बार ही नहीं किया, चंद सफर और भी किए। याद रहे कि सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा एक शरीफ और पाकबाज खातून थी। नसब के एतबार से भी कुरैश में सबसे आला थी। उन्हें कुरैश की सैयदा कहा जाता था। कौम के बहुत से लोग उनसे निकाह के लिए ख्वाहिशमंद थे। कई नौजवानों के पैगाम उन तक पहुंच चुके थे, लेकिन उन्होंने किसी के पैगाम को कबूल नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत के सफ़र से वापस आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात देखकर और आपकी बातें सुनकर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मुतासिर हो चुकी थी। लिहाजा उन्होंने एक खातून नफीसा बिनते मुनिया को आपकी खिदमत में भेजा। उन्होंने आकर आपसे कहा, अगर कोई दौलतमंद और पाकबाज खातून खुद चलकर आपको निकाह की पेशकश करे तो क्या आप मान लेंगे? उनकी बातें सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कौन है? नफीसा ने फौरन कहा, खदीजा बिनते खुवालिद। आपने उन्हें इजाज़त दे दी। नफीसा बिनते मुनिया सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के पास वापस आई, उन्हें सारी बात बताई। सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने चचा उमर बिन अशद को इत्तरा कराई ताकि वो आकर निकाह कर दे। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चले कि सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा की इससे पहले 2 मरतबा शादी हो चुकी थी। उनका पहला निकाह अतीक इब्ने माइक से हुआ था, उससे बेटी हिंदा पैदा हुई। अतीक के फौत होने के बाद सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा का दूसरा निकाह अबू हाला नामी शख्स से हुआ। अबू हाला की वफ़ात के बाद सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा बेरगी की ज़िंदगी गुजार रही थी। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह का इरादा कर लिया। उस वक्त सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 40 साल के लगभग थी। सैयदना खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के चचा उमर बिन असद वहां पहुंच गए। उधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने चचाओं को लेकर पहुंच गए। निकाह किसने पढ़ाया, इस बारे में रिवायत मुख्तलिफ है। एक रिवायत में है कि ये निकाह चचा अबू तालिब ने पढ़ाया था। महर की रकम के बारे में भी रिवायत मुख्तलिफ है। एक रिवायत में है कि महर की रकम 12 औकिया के करीब थी। दूसरी रिवायत ये है कि आपने महर में 20 जवान ऊँटनियाँ दी। निकाह के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीमा की दावत खिलाई और इस दावत में आपने 1 या 2 ऊँट जबा किए। अगर आप दोस्तों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।